हत्ता इज़ा आताऊ अला वादिल नमली, यहाँ तक कि जब वो पहुंचे यानी एक वादी चुंटियों की, कालत नमलतुन, तो उनमें से एक नमला ने कहा यानी चुंटी ने कहा, या अय्युहल नमलू, ए चुंटियों, उदखुलू मसाकिन मसाकिनकुम, कि इसमें इस बिल्लों में मा सके ना कुम, अपने बिल्लों में दाखिल हो जाओ, यानी मस्कन से निकला कि अपने घरों में अपने बिल्लों में दाखिल हो जाओ। ला यहतिमन्नकुम, कहीं कुचल ना दिए जाओ तुम, सुलेमान व जुनूदहु, सुलेमान के लश्करों से, वहुम ला यशरून, और उन्हें तो इस चीज का शऊर भी नहीं होगा। तो ये अब देखें चीदा चीदा वाकयात अल्लाह तबारक व तआला ने सुनाए हैं इनके। तो मैं आपको ये भी बता दूं कि इनको जो अल्लाह तबारक व तआला ने जितने फन दिए थे ना, वो कोई जादू ही नहीं थे। अब देखें आज के ज़माने में आप देखें कि फैक्ट्रियां लगी हुई हैं, लोहे पिघलते हैं, फिर दूसरी चीज़ें बनती हैं, और इस तरह ये काम होता है। तो इसी तरह दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी फैक्ट्रियां थी, उनके हर काम के महकमे थे, हर महकमे को उनके जो मालिक थे, जिनको उन्होंने ओहदा दिया होता था, जिनको हेड बनाया होता था, वो उनको चलाते थे। ये सिर्फ वो जादू की छड़ी नहीं फेरते थे, उन्होंने वाकयातन अपने तमाम कामों में तरक्की की। और इसी तरह लोहे की बड़ी बड़ी उनकी फैक्ट्रियां होती थी जिसमें लोहा पिघलता था। ठीक है कि जब ये शुरू की बातें हैं कि जब दाऊद अलैहिस्सलाम को पैगंबरी मिली तो उन्होंने कहा कि मैं क्या काम करूं, कि मुझे अच्छा नहीं लगता कि मुझे लोगों के मतलब के जो दिए में से खा रहा हूं बैठा। तो उन्होंने कहा कि मैं कोई काम करूं, तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये लोहे का काम उनके ज़हन में डाला। अब ये नहीं है कि हम जो समझते हैं कहानियां पढ़ के कि उन्होंने एक लोहा पकड़ा और उसको ऐसे करके मरोड़ दिया, ये सब ना कहानियां ही हैं। मैं आपको बताऊं, उन्होंने भी ताकतें लगाई होंगी, उसको कूटा होगा, उसको किया होगा, बस अल्लाह ने उन्हें वो सेंस दे दी, वो इल्म दे दिया कि इस लोहे को कैसे बनाना है, उनके हाथों में वो ताकत दे दी। बस हम आज भी लोगों को कहते हैं कि तुम्हारे हाथों में तो कोई जिन्नों जैसी ताकत है, तुम जिस काम को पकड़ते हो तो ऐसे कर देते हो। इसी तरह ताकत उन हाथों में अल्लाह देता है जो काम करने की आदी हो, फिर अल्लाह भी ताकत दे देता है। तो ये कोई कहानी बना डाली कि वो तो लोहा पकड़ते थे और अपने हाथों से उसको कर के फारग, ऐसी कोई बात नहीं थी। वो मेहनत करते थे, उन्होंने मेहनत यहां तक की कि आप देखें कि मैंने एक किस्सा पढ़ा था, ये सूफी साबन का एक बंदा था जिसका नाम था सूफी साहब। उसने अपनी छोटी सी कहानी लिखी। ये 200 साल हो गए होंगे ये सूफी की ये जो प्रोडक्ट्स हैं उनको भी। पहले तो सूफी साबन ही मशहूर था ना। उसने लिखा कि मैं अपने घर के सेन में एक तांबे में साबन बना के उसको खुश करके उसकी टिक्कियां काट के खुद अपने हाथों से कागज हारे के ऊपर चढ़ा के साइकिल पे रख के बेचने जाता था। हम दाऊद अलैहिस्सलाम की इन चीजों को नहीं जानते कि उन्होंने कितनी मेहनतें की होंगी, तो फिर फैक्ट्रियां बनी होंगी, फिर वो मुल्क तरक्की कर गया होगा, फिर दूसरे मुल्क उनसे चीजें लेती होंगे और पूरे मुल्कों में उनके मुल्क छाए होंगे। जिस तरह आजकल चाइना छाया हुआ है, हर चीज चाइना की। क्यों? क्योंकि वो मेहनत कर रहे हैं, हर प्रोडक्ट्स वो बना रहे हैं। उन्होंने कहा हम बना लेंगे। पाकिस्तान आज सोच रहे कि हमने किसी गैर मुल्क की चीज इस्तेमाल नहीं करनी, खुद बनानी है, आहिस्ता आहिस्ता करने लग जाए तो ये भी तरक्की कर जाएंगे। जब आप दूसरों के मोहताज रहेंगे कि हमें चीजें आ जाती हैं तो हम क्यों बनाए, तो ये गलत बात है। उन्होंने अपनी प्रोडक्ट्स बनाई दाऊद अलैहिस्सलाम ने। इसी तरह उस बंदे ने जो कहानी लिखी, उसने कहा मैं घर घर जाके ना वो टिकिया बेचता था, औरतें खरीदती थी, घर वाले खरीदते थे, और साबुन बहुत आला में बनाता। तो उसने कहा मैं बड़े ध्यान से ये बनाता साबुन, औरतों को पसंद आए कि इससे हाथ भी नहीं जलते, इससे हमारे हाथ भी नहीं दुखते, इससे खुशबू बल्कि आती है, कपड़ों से खुशबू आती है। देखिए ना तमाम चीजों को देख। आज वो बंदा 200 साल हो चुकी हैं, उसकी नस्लें भी देखें ऐश कर रही। अब सूफी ऑयल, सूफी साबुन, सूफी पता नहीं क्या क्या है। अब क्या है, ये जादू है, पूरी फैक्ट्री है ये बनी हुई। तो मेरे समझाने का मकसद ये है कि दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी ये ना समझे कि अल्लाह ने उन्हें जादू दिए थे भाई इसलिए वो तरक्की कर गए। अगर हम अपने पैगंबरों को ये सोच के बैठे रहेंगे तो हम किसको अपना मॉडल बनाएंगे? हम कहेंगे उन्हें तो बैठे अल्लाह ताला उनके हाथ में लोहा पिघला देता था, तो हम क्या करें? पैगंबरों को तो अल्लाह ने इतने मौजज़े दिए, हमें कुछ भी नहीं। ये सब कहानियां शायद उन लोगों ने बनाई कि जो चाहते होंगे कि मुसलमान तरक्की करें ही ना।
وہ کہتے ہوں گے کہ مسلمان جو ہے نا یہ اپنے پیغمبروں کو جس طرح معجزے ملے ہیں نا اس طرح نا یہ معجزوں میں بیٹھے رہیں، ان کو دعاؤں پہ لگاؤ کہ یہ دعا پڑھو گے، اتنی دفعہ پڑھو گے یہ کام ہو جائے گا، یہ اتنی دفعہ ذکر اذکار کرو گے تو یہ مصیبتیں دور ہو جائیں گی، ہلو جلو نا۔ تو یہ یاد رکھیں کہ صرف قرآن پڑھنے سے اور اس کا ذکر کرنے سے اور پھونکے مارنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ہاں ان کو پھونکے مارنے سے اثر ہوتا ہے جو اس پر پھر عمل بھی کرتے ہیں، جو دعائیں پڑھتے ہیں اور دعاؤں کے مطابق زندگی بھی گزار رہے ہیں کہ اللہ نے یہ کہا، ان پہ دعائیں اثر بھی پھر کرتی ہیں۔ خالی دعائیں خالی قرآن کوئی اثر نہیں کرے گا، میں آپ کو بتا دوں۔ اس لیے سلیمان و داؤد علیہ السلام محنتی تھے، انہوں نے محنتیں کی ہیں، ہاں وہ اللہ کے پیغمبر تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں معجزے بھی دیے کہ جب وہ تلاوت کرتے داؤد علیہ السلام تو پہاڑ ان کے ساتھ ایسے گیت گاتے جھکتے، ہوائیں آ جاتی، کیونکہ ان کی آواز میں اتنی تاثیر تھی، اور وہ آواز بھی کہتے ہیں مجھے اللہ نے دی، وہ بھی اللہ کی دین ہے۔ تو اس لیے ان تمام باتوں کو ہمیں جاننا چاہیے، صرف جادو سمجھ کے نہیں پڑھ لینا چاہیے کہ ان کے پاس کوئی جادو کی چھڑی تھی۔ تو اس لیے یہ کہانی سناتے سناتے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جب وہ ایک دفعہ چونٹیوں کی وادی میں گئے تو ایک چونٹی نے دیکھا کہ ان کے اتنے بڑے بڑے جنود آ رہے ہیں لشکر، تو اس نے کہا جلدی جلدی اپنے بلوں میں گھس جاؤ، اور تاکہ وہ اپنے پاؤں پہ، اب ہم بھی دیکھیں نا اپنے پاؤں میں کیڑے مکوڑے چونٹیاں کتنی مارتی ہوں گی، ہمیں پتہ ہے کوئی چونٹیاں گفتگو کرتی ہوں گی کہ مر گئے ہم تو، اور کبھی دوائیاں چھڑک کے ہمیں مار رہی ہیں۔ تو یہ شکر کریں کہ یہ تمام چیزیں اللہ نے کوئی لکھ نہیں دیں کہ ایک چونٹی نہیں مارنی، ایک کیڑا نہیں مارنا، اللہ نے یہ معاف کر دی ہیں چیزیں کہ یہ پیروں میں پھرتی ہوئی میرے انسانوں کو نظر نہیں آنی، لیکن اللہ نے لکھ دیا ایک قصہ بھی کہ یہ بھی میری مخلوق ہے، دیکھو چونٹی بھی میری مخلوق ہے۔ ایک دفعہ نا یہ تو قصہ بھی ہے نا، ایک دفعہ اسی طرح حضرت سلیمان علیہ السلام کہیں جا رہے تھے دعائے استسقاء کے لیے، دعائے استسقاء کیا ہوتی ہے؟ بارش کی دعا کے لیے۔ تو دیکھا کہ ایک چونٹی الٹی ہو کے اپنے سارے بازو اوپر کو کر کے اللہ سے کہتی ہے اللہ بہت گرمی ہے، ہم بھی تیری مخلوق ہیں تو بارش کر دے اللہ۔ وہیں سے وہ اپنی فوج کو لے کے مڑ گئے کہ بھائی آ جاؤ، دعا کسی کی سن لینی ہے اللہ نے۔ تو اللہ اپنی تمام مخلوقات کی دعائیں سنتا ہے۔ یہ کیڑے مکوڑوں کی بھی اللہ نے بتایا کہ یہ سب میری تسبیح بھی کرتے ہیں، ہر ایک کی الگ الگ تسبیح بھی ہے، جتنے پرندے ہیں ان کی الگ الگ تسبیح ہے، سمندر کے جتنے جانور ہیں ان کی الگ الگ تسبیح ہے، اللہ کی تمام یہ چرند پرند جانور پودے سب یہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ نے کہا کہ سن لو، کہ پھر اس چونٹی نے کہا کہ چلو، تو داؤد علیہ السلام سلیمان علیہ السلام نے ان کی یہ بات سن لی اور کہا، اور سن کے کیا کہا کہ جب بات سنی تو میری بات سنے، ہم لوگ کوئی بھی کام کریں نا ذرا سا بھی اچھا، میں تو یہ کر لیتی ہوں، میں تو شروع سے ہی مجھے یہ آتا ہے، ہم لوگ کچھ نا اس طرح کے ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے اتنی بڑی بات کہ ایک تو بات یہ کہ انہوں نے کہا مجھے چونٹی کی بات سنائی دے دی، اتنا بڑا کام اللہ تبارک و تعالیٰ نے کر دیا۔ فوراً اللہ کا شکر ادا کیا پہلے کہ اے اللہ یہ تم نے مجھے نا سینس دی ہے، علم دیا ہے کہ میں ان کی بولی سمجھ گیا ہوں، میں تو کسی قابل۔ یہ دیکھیں کہ ہمیں اپنی زندگی گزارنے کے لیے نا ایک چونٹی سے بھی سیکھ سکتے ہیں ہم، کہ چونٹیاں اگر ہم دیکھیں نا تو ہم کہیں اللہ کرے کہ ہم انہیں کبھی نہ ماریں، وہ تو اپنے کام میں لگی رہتی، انہوں نے پورے 6 مہینے اپنا رزق اپنی بلوں میں جمع کرنا ہے اگلے 6 مہینے کے لیے، پھر وہ کھانا ہے۔ اور ان کی بھی جتنی فوجی ہوتی ہیں نا کیڑے مکوڑوں کی، یہ چونٹیوں کی، ان کے بھی درجے ہوتے ہیں، ان کے بھی بادشاہ اور وزیر ہوتے ہیں، یہ کام کروانے والوں سے کام کرتے ہیں۔ میں نے ایک دفعہ کوئی جھوٹی کہانی پڑھی کہ اس طرح یہ جو چونٹیاں ہوتی ہیں نا ان کے بادشاہ جو ہوتے ہیں نا وہ ویلے بیٹھ کے کھانے والے ہوتے ہیں، ظاہر ہے بادشاہ اکثر ایسے ہی ہوتے ہیں، مزدور کام کر رہے ہیں، سارے لوگ کام کر رہے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ ایک دفعہ یہ جو بادشاہ چونٹی چونٹا جو بڑے تھے تو یہ بچھڑ گئے، تو ان کے کوئی رہے نا تو یہ تو مرنے والے ہو گئے۔ اب ان کو کہیں سے اپنے 2 مزدور نظر آئے، وہ فٹافٹ آئے ان کے پاس اور ان کے رہنے سہنے کا ان کو بل بنایا، وہی رہنے کا، کھانے لائے، کھانے کا انتظام کیا، تو بادشاہ کو بھی کھانا ملا۔ تو اس لیے ہر ایک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نا اپنے جنود اپنے لشکر بنائے ہیں۔ بات یہ ہے کہ چاہے بادشاہ ہوں جس طرح سلیمان اور داؤد علیہ السلام ہے، چاہے کوئی ہو، کام کرنا چاہیے۔